मैं हूं इकराजिया, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल कुछ तो कहने दो। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो फैमिली बॉन्डिंग के बारे में है कि हम अपनी फैमिली लाइफ को कैसे बेहतर कर सकते हैं और अपने कॉन्फ्लिक्ट को कैसे रिजॉल्व कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अब हम हस्बैंड वाइफ के रिलेशनशिप को देख लेते हैं। अब हम दोनों के रिलेशनशिप में प्रॉब्लम है। अब हम दोनों को पता है कि हम दोनों के बीच में प्रॉब्लम चल रही है। मुझे पता है प्रॉब्लम है और मेरे हस्बैंड को भी पता है कि प्रॉब्लम है। अब क्या है? अब हमारे रिलेशनशिप में नेगेटिविटी आ गई है। अब जो है, अब हम दोनों सोच जो है नेगेटिव हो चुकी हैं। अब हमारे जो रिश्ते की फाउंडेशन है वो नेगेटिव हो चुकी है। अब हमें तो पता है कि हमारे दरमियान प्रॉब्लम्स हैं। अब हमारे साथ साथ और लोगों को भी पता चल गया कि हमारे दरमियान प्रॉब्लम्स चल रही हैं। तो क्या होगा? अब वो लोग भी कहेंगे कि इनकी आपस में बनती ही नहीं है, और तो और कहेंगे इनकी आपस में कभी बनेगी ही नहीं। तो क्या होगा? और हमारा रिलेशनशिप नेगेटिव होता जाएगा दिन ब दिन। अब हमारे रिलेशनशिप में और स्टैंप लग गए कि हमारे तो बनती ही नहीं है। अब हमारा रिलेशनशिप और मज़ीद जो है ख़राब ही होता जाएगा, क्योंकि अब काफ़ी लोग इकट्ठे हो गए हैं जो हमारे रिलेशनशिप को कह रहे हैं कि जी इनकी कभी भी बनेगी नहीं। अब क्या रिलेशनशिप को ठीक करने के लिए उन सब लोगों की ज़रूरत है कि या एक ही बंदा हमारे रिलेशनशिप को ठीक कर सकता है? ठीक है, हाउ मैनी यू फील कि एक हो जाएगा कि या सब लोगों को करना पड़ेगा? अब क्या होगा? अब ये सब लोगों को नहीं करना पड़ेगा। उन्होंने हमारे रिलेशनशिप को और ख़राब तो कर दिया, लेकिन अब हमने रिलेशनशिप को खुद ही ठीक करना है। अपने से स्टार्ट करनी है कोशिश कि हम अपने रिलेशनशिप को ठीक करें। अपनी हमने थॉट चेंज करनी है। जैसे कि अब मेरे हस्बैंड ने मुझे कुछ कहा, गलत कहा, तो मैंने क्या रिटर्न में मैंने क्या कहा? मैंने रिटर्न में अच्छी बात कह दी। ठीक है, तो क्या होगा? अगर मैंने रिटर्न में अच्छी बात कह दी तो वो जो हमारी गांठ है, जो नेगेटिविटी इकट्ठी हुई है, वो क्या थोड़ी सी कम हो जाएगी। इस तरह अब आहिस्ता जितनी चीज़ें ख़राब हो चुकी हैं, अब वो आहिस्ता आहिस्ता ठीक होना स्टार्ट हो जाएंगी। उसको भी होगा कि हाँ अब चीज़ें जो है वो ठीक होने लग गई हैं। तो इसलिए हमने, अगर मैं कुछ करूँगी अच्छा, चलो वो एक बार अच्छा नहीं करेगा, ठीक है, 2 बार नहीं करेगा, 3 बार, लेकिन उसके भी दिल में आएगा नहीं, जब ये करने की कोशिश कर रही है, अब हम अपने रिलेशनशिप को भी एक मौका दें और चीज़ें ठीक करें। तो हमें ही कोशिश करनी है अपने रिलेशनशिप को ठीक करने की। तो अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट में। तो हमारे साथ गलत कर रहा है, हमने उसको कॉपी करके उसके साथ गलत नहीं करना, बल्कि हमने अपनी पॉजिटिव ही एनर्जी, पॉजिटिव वाइब्स ही उसकी तरफ पहुंचानी है। तो अब एक और चीज़ जो मैंने देखी है कि अपने हस्बैंड को कहते हैं, किसी को भी कहते हैं कि हमें प्यार चाहिए। मैं कहती हूँ कि मुझे तुम प्यार नहीं देते, मुझे रिस्पेक्ट चाहिए, मुझे तुम समझो, मुझे अंडरस्टैंड करो, मेरे साथ एडजस्ट करो। मेरे लिए तुम कुछ करते ही नहीं हो, मैं ही तुम्हारे लिए इतना कुछ करती हूँ, तुम भी मेरे लिए कुछ करो। मतलब हम क्या करने लग जाते हैं? हम एक ही चीज़ पे फोकस करते हैं कि हमें दो, हमें प्यार दो, हमें ये करो। तो हमारे क्या हो गया? हमारे रिश्ते की फाउंडेशन क्या हो जाती है? हिलने लग जाती है। हमारे रिश्ते की फाउंडेशन कमज़ोर होने लग जाती है। अब हम उसे कहते हैं कि मुझे आपसे इस रिश्ते में मिला ही क्या है, मतलब कि हम मिले पे फोकस कर रहे हैं। रिश्ता क्या होता है? रिश्ता होता क्या है? रिलेशनशिप इज़ अ गिव एंड टेक। क्या रिश्ता लेन देन का नाम है? आपको क्या लगता है कि रिश्ता लेन देन का नाम? मेरे ख्याल से रिश्ता लेन देन का नाम नहीं है। लेन देन तो बिज़नेस में होता है, वहाँ आप अच्छा लेन देन करो, लेकिन वही आदत आप अपने घर में अगर अप्लाई करोगे, वही आदत अपनी बीवी के साथ आप रखने लग जाओगे, तो रिश्ता आप लोगों का क्या होगा? ख़राब होने लग जाएगा। तो हमने यही आदत, बिज़नेस वाली आदत अपने घर में नहीं डालनी, क्योंकि रिश्ता जो होता है वो लेन देन, मतलब रिश्ते में लेन देन बराबर हो ही नहीं सकती, क्योंकि हर किसी की अपनी कैपेसिटी होती है, हर किसी की अपनी आदतें होती हैं, हर किसी का अपना नज़रिया अलग अलग होता है। तो हम कुछ भी कर लें, हम बराबर हो ही नहीं सकते। तो हमने क्या करना है? हमने लेने पे नहीं, हमने देने पे फोकस करना है। हमने गिव करना, जितना हम अपने गिव को बढ़ाएंगे उतने ही हमारे रिश्ते की फाउंडेशन जो है वो स्ट्रॉन्ग होना स्टार्ट हो जाएगी। मैं आप लोगों को यहाँ एग्जांपल देती हूँ। जब हम किसी पे गुस्सा करते हैं, ठीक है, हम किसी को डांटते हैं, अब जो गुस्से वाली एनर्जी हम दूसरे को दे रहे हैं, तो दूसरे बंदे को अनकंफर्टेबल फील होना चाहिए ना।
تو آپ نے کبھی دیکھا ہے جب ہم غصہ کرتے ہیں ہم کیوں کمفرٹیبل فیل نہیں کرتے، ہم کیوں انکمفرٹیبل ہو جاتے ہیں، ہمارا کیوں نقصان ہوتا ہے، ہم کیوں بے چین ہو جاتے ہیں، ہمیں کیوں سکون نہیں ملتا، حالانکہ اگلے بندے کو اس طرح ہونا چاہیے نا. لیکن آپ کو یہ سب کچھ فیلنگز آ رہی ہوتی ہے، آپ کی ہارٹ بیٹ تیز ہوتی ہے، آپ کو بے سکونی ہوتی ہے، آپ کہتے ہو کہ یار یہ میں نے کیا کر دیا، میں نے غصہ کر دیا تو کیا ہے. میں یہ آپ لوگوں کو سمجھانا چاہ رہی ہوں کہ جو چیز بھی آپ لوگ کرتے ہیں، جو بھی آپ لوگ عمل کرتے ہیں، وہ سب سے پہلے آپ لوگوں پہ افیکٹ ہوتا ہے، پھر ہی دوسرے بندے پہ افیکٹ ہوتا ہے. یہ آپ لوگ آزما کے دیکھ لیجئے گا. اچھا جی، اب اس میں موسٹ امپورٹنٹ چیز آ جاتی ہے، وہ ہے سیلف لو. سیلف لو کیا ہوتا ہے؟ اپنے آپ سے پیار کرنا، اپنے آپ کو امپورٹنس دینا، اپنے آپ پہ ٹرسٹ کرنا اور اپنے آپ کو رسپیکٹ دینا. یہ آپ لوگ کریں گے تو ہم لوگ کہتے تو ہیں کہ ہمیں دوسرا نہیں کرتا ہم سے پیار، تو پہلے ہم تو اپنے آپ سے پیار کر لیں، پھر ہی ہم یہ کہہ سکتے ہیں. اچھا جی، اب ہسبینڈ جو ہے وہ کیا کرتا ہے، وہ پیسہ کماتا ہے، سارا دن محنت کرتا ہے، کس لیے؟ اپنی بیوی بچوں کے لیے، کہ ان کو کمفرٹ دے. ٹھیک ہے، وہ فزیکلی تو کمفرٹ دے دیتا ہے، لیکن کیا وہ مینٹلی بھی دیتا ہے اپنے بیہیویئر کے ذریعے. ٹھیک ہے، وہ کیا جو وہ بولتا ہے، جو وہ کرتا ہے، کیا مینٹلی اس کی بیوی جو ہے وہ خوش ہے اس سے؟ تو یہ بہت اس پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ کو مینٹلی بھی اپنی بیوی کو، اپنے بچے کو کمفرٹ دیں. میں نے پہلے بات کی کہ جو اگر ہسبینڈ وائف کے ریلیشن شپ میں کوئی پرابلم ہے، ٹھیک ہے، وہ ہمیں تو پتہ ہے لیکن وہ دوسرے لوگوں کو پتہ لگی تو مسئلے اور خراب ہو گئے. تو آپ نے ہسبینڈ وائف نے جو ان کے بیچ میں پرابلم ہے وہ اپنے تک ہی رکھنی ہے، دوسروں کو بالکل پتہ نہیں لگنے دینی، کیونکہ جتنا آپ دوسروں کو انوالو کریں گے اتنا مسئلہ بڑھتا چلا جائے گا، بس بڑھتا ہی چلا جائے گا، کبھی ختم نہیں ہوگا. آپ کو چاہیے کہ دوسروں کو انوالو نہ کرے، نہ ہسبینڈ انوالو کرے، دوسرے لوگوں کو نہ بتائے اپنی بیگم کے بارے میں، اور نہ ہی اس کی بیوی دوسرے بندوں کو انوالو کریں. اب بہت یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ گھر والے پوچھتے ہیں، ٹھیک ہے، اسپاؤس کے حوالے سے کہ بھئی تمہاری بنتی ہے، ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک. جو لوگ آپ سے یہ چیز پوچھتے ہیں، سوال کرتے ہیں، تو آپ اس بات کا یقین کر لیں کہ ان کے پاس عقل کی شدید کمی ہے. یہ نا ایسے معاملات ہوتے ہیں جیسے امانت داری کے معاملے ہوتے ہیں. جیسے امانت داری میں آپ نے کوئی چیز شیئر نہیں کرنی، دینی نہیں ہوتی، اسی طرح ہسبینڈ وائف کے ریلیشن شپ میں جو اپنی چیزیں ہوتی ہیں وہ کبھی بھی کوئی بھی چیز آپ نے کسی دوسرے بندے سے شیئر نہیں کرنی، چاہے وہ آپ کے جتنے بھی پیارے ہوں، چاہے آپ کے اماں ابا ہوں، چاہے آپ کے بہن بھائی ہوں، آپ نے ان سے اپنی چیزیں شیئر نہیں کرنی. بلکہ جو بھی چیزیں شیئر کرنی ہے اپنے ہسبینڈ وائف سے ہی شیئر کریں. جو بھی پرابلم ہے دونوں اکٹھے بیٹھیں، رات کو ڈسکس کریں، جو بھی معاملہ ہے اسے بتائیں، یار یہ مسئلہ ہے. تو کیا ہوگا، جو بھی کانفلکٹ ہیں وہ آہستہ آہستہ ریزولو ہونا شروع ہو جائیں گے. ٹھیک ہے کہ یار یہ ہو گیا، چلو پھر آپ نے جو چیزیں ہو گئی ہیں آپ نے ان چیزوں سے لرن کرنا ہے کہ دوبارہ وہ چیزیں نہ ہوں. اب اس سے کہو کہ ہاں یار مجھے پتہ نہیں چلا، ابھی ہمارا رشتے کی سٹارٹنگ ہے، مجھ سے غلطیاں ہو گئی ہیں، تو آپ بھی تھوڑا سا کریں، کمپرومائز کریں. تو وہ کہے گا ہاں یار اس طرح کرتے کرتے ہم نے، چلیں ایک دفعہ نہیں ہوتا تو ہم نے 2 دفعہ کیا، 3 دفعہ بیٹھے، ہم نے 3 ڈیفرنٹ سیٹنگز کی. ٹھیک ہے، جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا نا، ہم نے دونوں ہسبینڈ وائف نے بیٹھ کے ہمیشہ ڈسکس کرتے رہنا ہے. کوشش کرنی ہے اپنے رشتے کو بچانے کی، جہاں تک ہو سکتی ہے وہاں تک ہم نے کوشش کرنی ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنی ہے کہ اس رشتے میں یہ رشتہ بہتر ہو. ٹھیک ہے، ہم دونوں کی بانڈنگ بہت اچھی ہو، کسی دوسرے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی آپ کو، انشاءاللہ اچھا رشتہ رہے گا. تو اسی بات پہ یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے، یہ میری باتیں آپ لوگ ضرور جو ہے اپلائی کیجئے گا. اسی بات پہ میرا ٹاپک ہوتا ہے ختم. اللہ آپ کو خوش رکھے اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. پھر ملاقات ہوگی نیکسٹ ٹاپک میں. اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی تو ضرور لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، سبسکرائب کیجئے گا. اللہ حافظ.